को कुछ है कि वो इस किस्म के वाक़ियात की रोकथाम के लिए कानून और आइन के कायदे के मुताबिक इस मुल्क के शहरियों को इंसाफ दिला सकें। अरशद शरीफ, तुम्हारी अजमत को सलाम पेश करता हूँ। इमरान रियाज हो, समी इब्राहिम हो, साबिर शाकर हो, अयाज मीर हो, जमील फारूकी हो, या एक आम कैमरे का कारकुन जो अपने ज़मीर की आवाज़ के ऊपर हकीकी आज़ादी के लिए खड़ा है। अगर हमने इस रियासत को 22 करोड़ लोगों को आज़ादी और इंसाफ देना है तो फिर हैंडलर से हमने जवाब लेना है। ये हैं इस रियासत को ख़त्म करने वाले, और इंशाअल्लाह ताला हमारी अफवाज हमारे साथ है, उसका बच्चा बच्चा सवाए चंद लोगों के हमारे साथ है इंशाअल्लाह, और इनको जवाब देना पड़ेगा। पाकिस्तान को मेरी इमरान खान की इतनी ज़रूरत नहीं है जिस तरह एक बहादुर अफवाज के सपूतों को जो रोज़ाना कुर्बानी दे रहे हैं, लेकिन वो कभी ये नहीं कह रहे कि ज़मीर के आवाज़ को दबाने के लिए इस किस्म के कत्ल हों, सीनियर सिटीजन को, वकला को और पार्लिमान को इस तरीके से बरहना किया जाए। और जजेस साहब, मैंने अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस से डरो उस दिन से जब ये किसी जज के कपड़े उतारेंगे। आज अदल और इंसाफ के कटघरे में मैं एक साइल की हैसियत से गया था। यकीन है मेरा दीन, मेरा आइन, मेरा कानून इस मुल्क को बचाने के लिए, इस मुल्क के शहरियों को बचाने के लिए, उनकी इज्जत को बचाने के लिए इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिन के अंदर अपना फैसला करेंगे। सारी कौम पीटीआई के पीछे खड़ी है। पीटीआई की हुकूमत जो है 44 महीने रही, अब इनकी 36 किलोमीटर पे हुकूमत है। ये इस तरह हैंडल कर रहे हैं, इस तरह मामलात को कर रहे हैं, पूरी अपना कुव्वत दिखा रहे हैं। अब तो कमजोरी तो फिर तहरीक इंसाफ की क़यादत में हुई ना, जो अभी खान साहब ने बुलाया, अभी खान साहब ने बुलाया 2 बजे इंशाअल्लाह ताला हम वहाँ हाजिर होंगे और उसके बाद फैसला करना। अर्शद साहब, जिन लोगों ने आप पर तशद्दुद किया, क्या समझते हैं उन्हीं लोगों ने शहीद किया? ये वक्त बताएगा जी, लेकिन ज़मीर की आवाज़ को, आज़ाद मीडिया और आज़ाद सहाफ़त को सलाम पेश करता हूँ कि ये आवाज़ इंशाअल्लाह ताला रुकेगी नहीं इंशाअल्लाह। मैं सलाम पेश करता हूँ अरशद शरीफ की वालदा को, जिसने 2 बेटे अपने कुर्बान कर दिए राय हक की खातिर। अरशद शरीफ एक बहादुर नाडर सहाफ़ी था। हमारे जो है उसके साथ प्रोफेशनल रिलेशनशिप और ज़ाती दोस्ती भी थी, लेकिन एक रेयर ब्रीड है पाकिस्तान की सहाफ़त में जिसका नाम अरशद शरीफ है। वो एक नाडर था, मौत उसका ताक़ब कर रही थी, पिछले 6 माह से ताक़ब कर रही थी, और आखिरकार उसने उसे आन लिया। अल्लाह मियाँ उसकी शहादत कबूल करें। और आपके लिए, सबके लिए लम्हा फ़िक्रिया है जिसमें दिन दिहाड़े सहाफ़ियों को, सेनेटर्स को, आम आवाम को वो इस तरह मौत और तज़लील की जा रही है। मेरा ख़्याल है कि ये रियासत के लिए, इस मुल्क के लिए और हम शहरियों के लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि हमें सोचने का मुकाम है कि ऐसा क्या हो गया इस मुल्क में कि आज से 6 महीने पहले सब कुछ ठीक था और 6 महीने बाद ये मुल्क जो है ये इसमें जंगल का कानून आ गया है। किसी की ज़िंदगी महफूज नहीं है। इस इस्लामाबाद में लोग महफूज नहीं हैं, दुनिया के बाहर महफूज नहीं हैं। हमारे सहाफ़ी, मेरा ख्याल है कि उनको भी अपना ख्याल करना चाहिए जो मुल्क से बाहर हैं। एक सहाफ़ी जो अभी जो तमाम सहाफ़ियों का नाम लिया, साबिर शाकिर मुल्क से बाहर है, यहाँ पे जमील फारूकी है, यहाँ पे हमारे बोल की सीनियर एंकर जो है मौजूद हैं, यहाँ पे बाकी चैनल के एंकर मौजूद हैं। वो तमाम लोग अपना भी ख्याल रखें क्योंकि ये ज़ालिमों की हुकूमत है। जुल्म का निज़ाम आ गया है पाकिस्तानियों, इस जुल्म के निज़ाम के लिए आपने खड़ा होना है, वरना ये हम पे मुसल्लत है, ये जान नहीं छोड़ेंगे। कई अरशद शरीफ हमारे जैसे गरीब गुरबा भी इसमें कुर्बान होंगे, लेकिन हक सच की आवाज़ के लिए खड़े हों, खुदा रहा सच पे खड़े हो जाएँ और इसका मुकाबला करें, वरना ये मुल्क रहने के काबिल नहीं रहा। बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं तो एक ही बात कहता हूँ कि हज़रत इकबाल ने अरशद शरीफ के बारे में ये कहा था
کہ فرشتہ موت کا چھوتا ہے گو بدن تیرا، تیرے وجود کے مرکز سے دور رہتا۔ بظاہر تو جسد خاکی میں وہ پنہا ہو گیا، لیکن وہ پوری اس ملک کی فضاؤں کے اندر، آزاد فضاؤں کے اندر بکھر گیا ہے۔ اس کا پیغام ہر گھر تک، ہر دل تک، ہر مقام تک پہنچ گیا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں ہم سیاسی کارکن ہوں یا آپ صحافی ہوں، اس تکلیف سے گزر رہے ہیں، لیکن اللہ کے وعدے کے اوپر پورا یقین ہے کہ وہ کبھی مظلوم کی آہ کو جو عرش معلیٰ تک جاتی ہے رائے گاہ نہیں جانے دے گا۔ بہت جلد یہ لوگ ایسی عبرتناک موت سے دوچار ہوں گے کہ دنیا مثالیں دے گی۔ یہ تازہ ترین مناظر ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں ارشد شریف صاحب کے گھر کے باہر کے۔ اس وقت اعظم سواتی صاحب اپنی فیملی کے ساتھ اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا اعجاز چودھری صاحب اور باقی پوری مرکزی قیادت جو ہے ارشد شریف صاحب کے گھر پہ آ چکی ہے۔ ان کے گھر والوں کے ساتھ تعزیت انہوں نے کی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ اس وقت یہاں پر ارشد شریف کے گھر پہ سیاسی، سماجی اور شوبز سے وابستہ لوگ آ رہے ہیں اور ان کے لواحقین کے ساتھ تعزیت کر رہے ہیں۔ یہ ایک دکھ کی گھڑی ہے، یہ ایک مشکل وقت ہے ان کی فیملی کے اوپر، بالخصوص صحافت کے اوپر ایک کڑا وقت ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے، اور جو بھی آگے خبر ہوگی تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ ایسے نکال لیں، ایسے نکال لیں۔ یہ والی لے لیں، یہ والی لے لیں، کوئی نہیں۔ اچھا یہ لے لیں۔ اور اس نے اس وطن کے لیے کفن پہنا ہے۔ میں ان کی والدہ سے ملا اور ان کی والدہ بہت غمزدہ ہے، ان کی بیٹی بھی، ان کا بیٹا بھی، اور سبھی لوگ شایان شان طریقے سے ان کی تدفین کریں گے۔ اور سچ کی خاطر اس نے قربانی دی ہے، اور یہ بات پہلے ہی آ رہی تھی کہ ان کے سر کی قیمت لگی ہوئی ہے۔ اس ملک میں بہت سارے لوگوں کے سر کی قیمت لگ چکی ہے، اور ان کو گولی لگی ہے۔ اب کینیا پولیس نے بھی یہ کہہ دیا، اور جان بوجھ کر جو انفلوئنس ایجنٹ ہیں وہ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ کوئی حادثہ یہ خبر نہ دی جائے۔ اور ارشد شریف نے جس تحقیق کے ساتھ اس ملک میں جرنلزم کیا، جتنی محنت کی، جو ڈاکومنٹ لا رہا تھا، جو مووی آ رہی تھی کرپشن پہ، اصل میں وہ اسی کے لیے کینیا گیا تھا۔ وہ اسی کینین پرسن کے ساتھ آخری سگنیچر کرنے جا رہا تھا، تاکہ وہ اس مووی کو روک رہے تھے وہ کرپٹ لوگ جو ہر چیز خرید سکتے ہیں، وہ کرپٹ مافیا جو اپنے کیسز ختم کر سکتے ہیں، جو منی لانڈرنگ سے نکل سکتے ہیں، جو قانون کو خرید سکتے ہیں، جو پولیس کو خرید سکتے ہیں۔ آج میں آیا ہوں یہاں پہ تو میرے پیچھے ساری انٹیلیجنس کی گاڑیاں ہیں۔ آپ دیکھیں کس قدر ظلم ساری دنیا کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں لال حویلی سے نکلا ہوں، اسلام آباد میں داخل ہوا ہوں، میں ایک شہید کے افسوس کے لیے آ رہا ہوں، اور میرے ارد گرد انہوں نے گاڑیاں لگائی ہوئی ہیں۔ مرنا اور مارنا اور یہ باتیں بھول جائیں، اللہ بہت بڑا ہے، ان کی شکست قریب ہے، یہ شکست کھائیں گے اور یہ منہ کے بل گریں گے، اور یہ جو پلانٹڈ لوگ لائے گئے ہیں جنہوں نے یہ پلان کیا وہ بھی رسوا ہوں گے، اور قیامت تک ارشد شریف کا نام زندہ رہے گا۔ سر قیمت لگانے والے کون ہیں سر؟ سب کو پتہ ہے۔